अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में रोंगटे खड़े करती जादुई दुनिया की ये खौफनाक कहानी। एक लम्हे के लिए अगर तसव्वुर किया जाए कि ताहद्दे निगाह तक फैले हुए सहरा में दूर दूर तक पानी का नामो निशान ना होने के साथ साथ किसी पेड़ का साया भी ना हो, तो क्या इंसानी और हैवानी ज़िंदगी की मौजूदगी का वहाँ होना मुमकिन है? नहीं ना। हर सू मुरझाए हुए कैक्टस के नुकीले पौधे और उनके बीच में खुश्क हुई झाड़ियाँ फिज़ा में चल रही गर्म हवा और लू के बल पर झूल रही हों और तपती रेत बरसात की उम्मीद में बेजान पड़ी हुई हो। गर्ज ये कि रुए ज़मीन पर इंसानी और हैवानी ज़िंदगी को सांस लेने के लिए जिन अहम अनासिर की ज़रूरत होती है, उनमें पानी का किरदार भी बकिया अनासिर से पीछे नहीं है, ख़ासकर सहराई ज़िंदगी में, क्योंकि सहराई ज़िंदगी का इन्हिसार पानी पर मुश्तमिल होता है। उसी ताहद्दे निगाह तक फैले हुए सहरा के सीने में बरसों से घास फूस और तिनकों की मदद से बनाया गया चंद घरों पर मुश्तमिल एक कबीला था। उस कबीले के आदिवासियों का दारोमदार फ़कत भेड़ बकरियों पर ही था। कभी कभार सहरा के तपते वजूद पर बारिश की बूंदें बरसती तो सहरा की बेरहम और आग के अंगारों के मवाफिक सुलग रही रेत के साथ बीच बीच में लगे कैक्टस के पौधों और कबीले के आदिवासियों में जान आ जाती, जबकि इस सहरा के एक जानिब कबीले की आबादी से हटकर एक छोटा सा तालाब नुमा गढ़ा भी था, जिसमें बाज़ौक़ात होने वाली बारिश का पानी खड़ा रहता था। और इस अमर को कुदरत का करिश्मा कहिए या मौजज़ा कि कड़ाके की धूप में उस घड़े में साकिन पानी जल्द ही सूख जाता, मगर जब सूखने के बिल्कुल करीब आता तो कुदरत बारिश बरसा कर फिर से उसे भर देती। शायद कुदरत की इस मेहरबानी का सबब कबीले के लोगों का इत्तफाक से रहना और अच्छे बुरे वक्त में एक दूसरे का साथ ना छोड़ना था। इसी कबीले में दो ऐसे लड़के भी रहते थे जो दीगर आदिवासियों की तरह अपनी भेड़ बकरियों को इस खुले सहरा में चराने जाते थे। ये जून के महीने की झुलस रही सफाक सुबह थी, जब वो अपने झोंपड़े के पास वाली बाड़ में बंधा भेड़ बकरियों का रेवड़ खोलकर उन्हें लाठी से हाँकते हुए दूर दराज के सहरा के उस मुकाम पर ले जाने की कोशिश कर रहे थे जो इलाका अपनी वजूद में बरसों से एक ज़बोहाली का शिकार हुआ बंगला मुकीद किए हुए था, और वहाँ कभी आबादी होने के सबब थोड़े बहुत सब्ज़ाजार के साथ साथ छोटे छोटे तालाब नुमा खड्डों में कैद था, और वह पानी साकिन खड़ा तकरीबन बदबू मारने के दर पे था। वो बंगला दूर से देखने पर इस कदर पुरअसरार लगता था गोया दुनिया और जहां के सभी जिन्नात और उनसे मंसूब दीगर मखलूक़ात की इस बंगले में रह रहे मकीनों से ज़ाती कोई दुश्मनी हो और उन्हें यहाँ से ज़बरदस्ती निकाल देने पर उस मावराई मखलूक ने अपना कब्ज़ा जमा लिया हो। हालांकि ये इलाका कबीले से काफ़ी नहीं बल्कि कोसों दूर था, मगर वहाँ पर कबीले के कुछ लोगों ने बेध्यानी और लापरवाही में जाने पर उन चीज़ों को महसूस किया जिनका जिक्र करने से भी हैबत से उनके जिस्म में लर्ज़ा तारी हो जाता था। मगर इन दोनों लड़कों ने अपने कबीले के लोगों से इस बंगले के बारे में बातें सुनने के बावजूद खौफ व दहशत को खुद पर हावी होने से बचाए रखा था, और कबीले के लोगों तक को तो क्या बल्कि अपने अपने माँ बाप को बताए बिना रेवड़ को उस जानिब हाँकने लगे जो इलाका बरसों से अपने अंदर न जाने किस कदर दहशत और सफाकियत और पुरअसरारियत समोए हुए था। सख्त बल्कि जिस्म के अंग अंग से पसीने छुड़वा देने वाली धूप में वो अपने रेवड़ को लाठियों से हाँकते हुए ले जा रहे थे। फिजा में हर सू सोग और दहशत का सा आलम था, और चल रही गर्म हवा और लू इस सहरा के सीने पर चल रहे हर जानवर को बाज रखे हुए थी, सवाए इन दो मुकामी लड़कों के जो इस जानलेवा तपिश की परवाह किए बगैर आगे ही आगे चलते जा रहे थे।
ریوڑ کو ہانکنے کے دوران ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہوئے وہ اتنا دور آ گئے تھے کہ انہیں اپنے تعاقب میں سوائے ریتلی تہہ پہ ساکن کھڑے کیکٹس کے پودوں کے سوا کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ہم اپنے قبیلے سے کافی نہیں بلکہ کوسوں دور آ گئے ہیں، اور وہ بھی یہ جاننے کے باوجود کہ صحرا کی اس سمت سوائے خطرے کے کچھ نہیں ہے۔ پھر بھی ہمیں واپس لوٹ جانا چاہیے۔ ان میں سے ایک جو قد و عمر کے لحاظ سے دوسرے سے چھوٹا تھا، اس نے صحرا کے سینے میں گھڑے کیکٹس کے پودوں اور دیگر جڑی بوٹیوں تک کو ریت میں گھڑے ہوئے دیکھ کر دوسرے سے خوف کے عالم میں کہا، جو خود اپنے ساتھی کی بات سنی انسنی کر کے آس پاس کے پراسرار ماحول کی پرواہ کیے بغیر ہاتھ میں پکڑی لاٹھی سے ریوڑ کو ہانکتے ہوئے آگے ہی آگے کو بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ میں تم سے مخاطب ہوں جبکہ تم مجھے نظر انداز کر رہے ہو۔ چھوٹے لڑکے جس کا نام مارٹن تھا مزید خود کی ذات کو خوف و دہشت میں محسوس کرتے ہوئے کھدرے لب و لہجے میں جیکب سے کہا، جو خود سے کوسوں دور فضا میں چل رہی گرم لو میں صحیح سے نظر نہ آنے والے بنگلے کو بغور دیکھ رہا تھا، چپ رہو تم۔ قبیلے والے چاہے ہمیں جتنا بھی اس طرف آنے سے منع کر لیں مگر ہم ڈریں گے نہیں۔ یہ ہریالی تم دیکھ رہے ہو، اس سے ہمارے جانور بھی بھرپور طریقے سے اپنا پیٹ بھر پائیں گے۔ ہمارے قبیلے میں کیا رکھا ہے سوائے سوکھی لکڑیوں کے جنہیں ہمارے جانور خوشی سے کھا بھی نہیں پاتے؟ جیکب نے مارٹن کو تقریباً سمجھاتے ہوئے کہا، جس پر وہ چپ سادھے رہا اور اس سے اگلے ہی لمحے اپنے بائیں ہاتھ کو پیشانی پر رکھے سامنے نظر آ رہی ایک عمارت کو جیکب کے ساتھ دیکھنے لگا، جو برسوں سے ویران سنسان پڑی ہوئی تھی، اور قبیلے کے لوگوں نے انہیں اس طرف آنے سے سختی سے منع کر رکھا تھا، اور وجہ یہ عمارت تھی، یہ صحرائی بنگلہ۔ مارٹن کو اب سب کچھ سمجھ آ رہا تھا۔ وہ اپنے ریوڑ کو ہانکتے ہوئے اس صحرائی بنگلے کی جانب بڑھ رہے تھے۔ جیسے جیسے بنگلہ قریب آتا جا رہا تھا، مارٹن کا دل و دماغ خوف اور دہشت سے لبریز ہوتا جا رہا تھا۔ وہ بھلے ہی جیکب سے عمر میں قدرے چھوٹا تھا، پر فاتر العقل نہیں تھا۔ آنے والے خطرے کے بارے میں وہ فوراً سے پیشتر جانے کی جس خداداد صلاحیت سے ہمکنار تھا، اس سے جیکب نہیں تھا۔ بہرکیف بنگلے کے قریب پہنچنے پر جیکب نے بکریوں کے ریوڑ کو چرنے کے لیے کھلا چھوڑ دیا اور بنگلے کی پیشانی کو بغور دیکھنے لگا، جو ذبح حالی کا شکار ہوا پڑا تھا۔ اس کا پینٹ اکھڑ چکا تھا، دیواروں کے بیچ کے کچھ حصوں سے سیمنٹ اکھڑ کر چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کی شکل میں نیچے گر چکا تھا۔ مارٹن جو فضا میں چھائی ہوئی پراسراریت اور سکوتی ماحول کے ساتھ ساتھ ہیبت سے پسینے میں بھی شرابور کبھی جیکب تو کبھی اپنے سامنے اس عمارت کو دیکھتا جو نہ جانے کب سے اپنی ویرانی گرد و نواح میں بکھیرے بالکل ساکن کھڑی تھی، یکلخت اسے جیکب کی آواز پر تقریباً چونکنا پڑا۔ دیکھو مارٹن، ہمیں اندر چل کر اس عمارت کو دیکھنا ہے اور اس راز کو بھی جاننے کی کوشش کرنی ہے جس کی وحشت نے ہمارے قبیلے کے لوگوں کو صحرا کی اس سمت آنے سے جبراً روک رکھا ہے۔ اب چلو بھی مارٹن، میں تمہارے ساتھ ہوں، کچھ نہیں ہوگا، اور رہی بات جانوروں کی تو ان کی فکر مت کرو، دیکھو انہیں کیسے یہاں مزے سے چر رہے ہیں، کیونکہ یہاں پر ہری گھاس ہے، اور وہاں کیا تھا سوائے سوکھی اور بے جان لکڑیوں کے۔ اب چلو بھی۔ جیکب مارٹن کو ہر حوالے سے اس عمارت میں لے جانے کے لیے آمادہ کر رہا تھا، جبکہ مارٹن کافی سوچ و بچار کے بعد ایک انجانے سے خوف کے زیر اثر بالآخر اس کے ساتھ چل ہی پڑا۔ صحرائی بنگلے کی بیرونی حالت کافی بگڑی ہوئی تھی۔ پیشانی کے ایک جانب عجیب سی زبان میں 3 سطروں پر مشتمل ایک تحریر بھی لکھی ہوئی تھی، شاید یہاں کبھی رہنے والے مکینوں کی زبان ہوگی۔ چلے مارٹن؟ جیکب کا لہجہ اس بار سپاٹ تھا، جبکہ اس کے سوال پر مارٹن آنکھوں میں قہر و غضب لیے نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے ہمراہ اس صحرائی بنگلے کے اندر جانے کے لیے تیار ہو گیا، جو چند فرلانگ کی دوری پر کھڑا ان دونوں کو شیطانی انداز میں دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ جیسے ہی وہ دونوں اس بنگلے کے قریب پہنچے تو سطح زمین سے لگ بھگ چند فٹ اوپر بنے بنگلے کے اندر جا رہی سیڑھیوں پر اپنا اپنا دایاں پیر رکھا، تو پھر خوف کی ایک لکیر دونوں کی ریڑھ کی ہڈی میں سرایت کر گئی۔
सीढ़ियों पर चढ़ते ही ऐन सामने बैरूनी दरवाजे पर निगाह पड़ते ही वो ठिठक कर एक लम्हे के लिए रुक कर एक दूसरे को अजीब सी निगाहों से देखने लगे। हैरत और ताजुब से दोनों के जहन में हजारों सवाल गर्दिश कर रहे थे, मगर एक दूसरे को आगाह करने से यकसर कासिर थे। जैकब, जिसने खुद में हिम्मत यकजा करके अपने लर्जिश से लबरेज हाथों से एक पट वाला लकड़ी का बोसीदा दरवाज़ा इंतहाई आहिस्तगी से खोला तो वो एक खौफनाक चरचराहट के साथ खुलता ही चला गया। दरवाजे के पट का अपनी मखसूस जगह पर जाने की देर थी कि उससे अगला जो मंजर उन दोनों की फटी हुई आंखों का मरकज़ बना वो उन दोनों को हैरान कर देने के लिए काफ़ी था। उन्होंने धड़कते दिलों के साथ जैसे ही अंदर कदम रखा तो हॉल के पुरस्सरार और ख़ामोश माहौल ने उनका इस्तकबाल किया। हॉल में मौजूद हर शय सलीके और तरतीब से पड़ी हुई थी। मार्टिन, जो हर शय को बगौर देख रहा था, बेसाख्ता उसने हैबत व तरद्दुद से हॉल के एक जानिब देखा तो उसे दीवार में नस्ब बाहर की जानिब ताहद्दे निगाह तक फैले हुए सहरा में खुलती खिड़की दिखाई दी, जिसके दोनों पट जंग आलूद होने के सबब मुरझाकर नीचे गिरे हुए थे और इसी रास्ते से धूल ने अंदर आकर हॉल में मौजूद ज़रूरत की अशिया को अपनी लपेट में ले रखा था। जैकब, जो खुद भी मार्टिन के हमरा हॉल में मौजूद खस्ताहाल फर्नीचर और दीगर अशिया का जायज़ा लेने में मसरूफ़ था, इसके साथ साथ एक अजीब से शशोपंज में भी गर्क था। एकदम मार्टिन की आवाज़ अपने कानों से टकराने पर होशो हवास की दुनिया में वापस आया। जैकब, सुनो। मार्टिन का लहजा इज़्तिराब में डूबा हुआ था। इसके साथ ही उसके चेहरे पर एक अजीब सी वहशत थी। क्या? मुझे ये बंगला कुछ ठीक नहीं लग रहा। चलो चलते हैं यहाँ से। मैं तो अब समझा हूँ कि हमारे कबीले के लोग हमें यहाँ आने से क्यों कर बाज रखते हैं। मार्टिन की आवाज़ में हैबत के सबब हल्की सी लर्जिश थी। चले जाएंगे यार, तुम डरो बिल्कुल भी नहीं, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। जैकब का खुद का लहजा हैबत से लबरेज था, जिस पर मार्टिन अपनी आंखों में गमो गुस्सा और हैरत लिए उसे कुछ पल देखता रहा, जिसका जैकब पर कुछ असर न हुआ। एकदम से उन्हें बाहर अपनी बकरियों के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आना शुरू हो गईं, जिस पर उन्होंने आओ देखा ना ताओ और बर्क रफ्तारी से बाहर को भागे। जैसे ही वो उस बंगले से बाहर आए तो सामने का मंजर देखकर दोनों की गिघी बंद होने लगी। रेत पर खून ही खून था, जो कि आहिस्ता आहिस्ता रेत में जज्ब हो रहा था। इससे अगले ही पल उन दोनों का ध्यान बकरियों के रेवड़ की तादाद पर गया, जिसमें चंद बकरियां गायब थीं। बकरियों के गायब होने पर दोनों ने हैरत से अपना सर पकड़ लिया। ये क्या हुआ हमारे साथ? हमारी कुछ बकरियां गायब हैं मार्टिन, जैकब ने हैरत से कहा। बची हुई बकरियों की हालत इंतहाई गैर थी। वो दहशत के से आलम में इधर उधर इस्तराबी किसी कैफियत में बिदक रही थीं। वो दोनों उन डरी हुई बकरियों के पास गए, जो खौफ से दाएं बाएं देखते हुए अपनी मखसूस आवाज़ में मैं कर रही थीं, जबकि उनकी आवाज़ में ठहराव वो साफ महसूस कर रहे थे, जो कि दहशत की अलामत था। ये डरी हुई हैं, इन्होंने कुछ ऐसा देखा है जिसे अगर हम भी देखते तो हमारी हालत शायद इनसे भी बदतर हो जाती। मार्टिन ने बकरियों की हालत ज़ार को भांपते हुए जैकब से कहा, जो खुद महवे हैरत की तस्वीर बने दाएं बाएं देखे जा रहा था। बेसाख्ता उन्हें बंगले में से किसी के खिलखिला कर हंसने की आवाज़ आई। हंसने की आवाज़ इंतहाई शैतानी थी। आवाज़ बाज़गश्त करती हुई बंगले से बाहर सहराई फ़िज़ा में मुअल्लक हो रही थी। चलो देखते हैं कौन है वहाँ, ज़रूर उसी ने हमारे जानवरों को मौत के घाट उतारा है, जैकब ने पेचो ताप के से आलम में मार्टिन से कहा, जो वर्ताए हैरत से कभी जैकब के गमो गुस्से से भरे चेहरे को देखता तो कभी उस बंगले को, जिसकी हालत इस कदर बोसीदगी का रूप धार चुकी थी कि कमज़ोर दिल का इंसान पहली नज़र देखते ही अनजाने से ख्यालात में गर्क हो जाता। चलो भाई मार्टिन, क्या देख रहे हो? हमें उसे कैफरे किरदार तक पहुंचाना होगा, चाहे इसके लिए हमें अपनी जान से हाथ क्यों ना धोने पड़े। जैकब के बोलने का अंदाज करख्त था, चुनाचा मार्टिन उससे अगले ही पल उसके हमरा हो लिया। बकरियां सिलसिले वार अपनी मखसूस आवाज़ में डर के मारे मैं किए जा रही थीं, जिनकी अजियत और कर्ब को महसूस करते हुए वो बंगले की जानिब चल पड़े।
جیسے ہی وہ بنگلے کے داخلی دروازے پر پہنچے تو خوف سے سردی کی لہر ان کے جسم میں دوڑتی چلی گئی۔ بہرکیف انہوں نے خود میں ہمت یکجا کی اور بنگلے کے اندر داخل ہو گئے۔ سیڑھیاں اتر کر جیسے ہی وہ احاطے میں پہنچے تو بغل میں موجود ایک کمرے سے نکل رہے دھوئیں کو دیکھ کر ان کے اوسان خطا ہو گئے۔ پر اس سے اگلے ہی پل اپنے مرے ہوئے جانوروں کا خیال آنے پر جیکب غصے سے آگے بڑھا اور اس کمرے میں داخل ہو گیا جہاں سے دھواں نکل رہا تھا۔ جبکہ اس کے تعاقب میں مارٹن بھی جب کمرے میں داخل ہوا تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک لمبے قد والا دیو ہیکل شخص جو کہیں سے بھی انسان نہیں لگ رہا تھا، اپنی پشت ان کی جانب کیے کچھ پڑھنے میں مگن تھا۔ اس نے خود کے گرد ایک حصار کھینچ رکھا تھا جس کے بیچ وہ آلتی پالتی مار کر بیٹھا کچھ پڑھنے میں مصروف تھا۔ جیکب نے خود کے پیروں کو آگے کی جانب تھوڑی سی جنبش دی تو اس سے اگلے خوفناک منظر نے اس کے پیروں تلے سے زمین ہی کھسکا دی۔ اگرچہ اس دیو ہیکل خوفناک شخص کی پشت ان دونوں کی جانب تھی، مگر اس کے باوجود وہ ان دونوں کے وجود کا احساس محسوس ہونے پر طاغوتی انداز میں زوردار قہقہا لگا کر ہنسا۔ آؤ آؤ، میں تمہارا ہی منتظر تھا۔ وہ دیو ہیکل شخص حصار میں بیٹھا خود کے سامنے جل رہے آگ کے چھوٹے سے الاؤ کو دیکھ کر ان سے گویا ہوا۔ اس کے اس امر پر وہ دونوں ہی لڑکے حیران انداز میں ایک دوسرے کو دیکھ کر اگلے ہی لمحے اس کے ساتھ لڑنے کا عزم کیے آگے ہوئے بڑھے۔ جیکب کی دماغ کی بتی جلی۔ وہ جلدی سے ساتھ والے کمرے میں جا ہوا۔ وہاں اسے کچھ ساز و سامان دکھائی دیا جس میں کچھ ہکس، رسا، دیگر ایسی نوکیلی اشیاء موجود تھیں جو کسی بھی انسان کو موت کے گھاٹ اتارنے کے لیے کافی تھیں۔ اس نے رسا ہک کے ساتھ باندھا اور کمرے سے باہر نکل کر ہوا میں اس رسے کو اچھالتا اور لہراتا ہوا سیدھا حصار میں بیٹھے اس دیو ہیکل شیطانی وجود کے سر پر دے مارا۔ ہک کی نوک اس کے سر میں پیوست ہونے سے دستبردار رہی اور وہ دیو ہیکل شخص محتاط ہو گیا۔ وہ ایک چنگھاڑ کے ساتھ اٹھا اور ان دونوں کی طرف اپنا رخ کیا۔ مارٹن اور جیکب کی ریڑھ کی ہڈی میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی۔ جسے وہ ایک دیو ہیکل شخص سمجھ رہے تھے، وہ دراصل ایک انتہائی خوفناک اور ڈراؤنی مخلوق تھی جس کی خون آلود نگاہیں تھیں اور بڑے بڑے دانت جبڑوں سے لٹک رہے تھے۔ جیکب نے خوف کے باوجود اپنے ہاتھوں میں پکڑی اس ہک پر اپنی گرفت مضبوط کر لی۔ جیسے ہی اس خوفناک غیر مرئی مخلوق نے جیکب کی گردن کو ایک ہاتھ سے پکڑ کر اسے سطح زمین سے تقریباً 7 فٹ بلند کر دیا، تب جیکب نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہاتھ میں پکڑی اس ہک کی تیز ترار نوک کو اس کی پتھر جیسی سخت کھوپڑی میں پوری قوت سے پیوست کر دیا۔ چند ہی لمحوں بعد اس خوفناک دیو ہیکل مخلوق کے ہاتھوں کی گرفت اپنی گردن پر جیکب نے ہلکی اور چھوٹتی ہوئی محسوس کی۔ اس خوفناک مخلوق کی کھوپڑی سے کالے خون کے فوارے نکلنے لگے اور پھر کچھ ہی دیر بعد اس کا جسم زمین پر گر کر بھربھری ریت کی مانند بکھر گیا۔ مارٹن اس خوفناک منظر کی تاب نہ لاتے ہوئے بے ہوش ہو چکا تھا۔ جیکب نے مارٹن کو باہوں میں بھرتے ہوئے زوردار آوازیں دیں جس پر وہ ہڑبڑا کر اٹھا اور ایک تارانہ نگاہ گرد و نواح میں پھیلائی۔ اس کے بعد انہوں نے اس صحرائی بنگلے کے ہر کمرے کی تلاشی لی، مگر وہ اپنے گمے ہوئے ان جانوروں کو ڈھونڈنے میں ناکام رہے۔ خوف و ہراس کے عالم میں وہ دونوں بوجھل قدموں سے اس بنگلے سے باہر آئے اور پھر اگلے ہی لمحے وہ بڑے بڑے قدم اٹھانے کے دوران دل میں اپنے گم ہوئے جانوروں کا درد، اس صحرائی دیو کے ہاتھوں اپنے جان بچ جانے کی خوشی اور بچے ہوئے جانوروں کو ہانکتے ہوئے اپنی بستی کی جانب چل دیے۔